अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बिलाल खान यासी और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ डिजिटल। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर डक्की भाई का केस इस वक्त खबरों की ज़ीनत बना हुआ है और सोशल मीडिया के तमाम तर प्लेटफॉर्म पर डक्की भाई को जो उनको टार्चर किया गया उसके हवाले से जो पब्लिक है वो अपनी राय दे रही है और गम और गुस्से का भी इजहार किया जा रहा है। लेकिन इस केस में अब नए इंकशाफात भी सामने आए हैं और वो ऐसे इंकशाफात हैं कि आप सुनकर हैरान होंगे कि आखिर ऐसा क्यों किया गया और ये जो सब कुछ डक्की भाई के साथ हुआ तो इसको कंट्रोल करने के लिए भी कोई वर्किंग की गई थी। जी हाँ, तो आज हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे कि किस तरीके से एनसीसीआईए के एडिशनल डायरेक्टर चौधरी सरफराज ने जब ये देखा कि ये मामला अब हाथ से बाहर जाता हुआ दिखाई दे रहा है तो उन्होंने इस सारे बयानियों को रोकने के लिए भी इकदाम किए थे। तो आज हम आपको इस सारी सूरत हाल के हवाले से बताएंगे और आप ये जान कर हैरान होंगे कि आखिर एक इदारे का जो मेन सीट पर बैठा हुआ शख्स था, एक अफसर था, तो वो किस हद तक अपने इख्तियारात का इस्तेमाल कर रहा था। उसको आखिर किस बात का डर लगा तो उसने बाकी इंतजाम करना शुरू किए। तो आपको हम ये भी बताएं कि चौधरी सरफराज जो कि एडिशनल डायरेक्टर थे एनसीसीआईए के, और जब डक्की भाई को गिरफ्तार किया गया और उसके बाद खबरें बाहर आना शुरू हुई कि उन पर टॉर्चर किया गया है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, तो उस सारे बयानियों को रोकने के लिए चौधरी सरफराज ने एक हिकमत अमली अपनाई। ये भी आपको शायद ये जानकर हैरत होगी कि चौधरी सरफराज ने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ था जिसमें तमाम तर जो इन्फ्लुएंसर थे वो उसमें ऐड थे और वो उनसे बार बार कम्युनिकेट कर रहे थे, उनको बता रहे थे कि डक्की भाई का कुछ नहीं हुआ, वो बिल्कुल ठीक हैं। और फिर उन्होंने एक मुलाकात का भी एहतमाम कराया। हालांकि डक्की भाई उस वक्त गिरफ्तार थे, एफआईए की कस्टडी में थे, एनसीसीआईए की, लेकिन उसके बावजूद भी डक्की भाई की मुलाकात कराई गई उन इन्फ्लुएंसर के साथ और उसमें ये बात शो कराने की कोशिश की गई कि डक्की यहाँ पर बिल्कुल ठीक है और उस पर कोई तशद्दुद नहीं किया गया। एक वीडियो भी सामने आई है जिसमें डक्की मौजूद है और वो काफ़ी घबराया हुआ नज़र आ रहा है और उसने अपने हाथ पीछे बांधे हुए हैं और वो उनसे वहाँ पर जो इन्फ्लुएंसर थे उनमें से एक ने सवाल पूछा। चौधरी सरफराज ने कहा कि क्या आप इनको जानते हैं? तो डक्की भाई ने आगे से जवाब दिया, जी जी मैं इनको जानता हूँ, शायद मैं इनकी वीडियोस देखी हुई हैं। तो फिर वो आगे से कहते हैं, क्या आप पे कोई तशद्दुद हुआ? तो वो घबराए हुए लहजे में कहते हैं, नहीं मुझ पर तो कोई तशद्दुद नहीं हुआ। तो सवाल ये उठता है कि आखिर चौधरी सरफराज को क्या ज़रूरत पेश आ गई थी, क्या ऐसी नौबत आ गई थी कि वो ये सारे इक़दामात उन्होंने करना शुरू कर दिए थे जब वो अपनी सीट पर मौजूद थे, जब वो एडिशनल डायरेक्टर थे और उनको लग रहा था कि अब खबरें बाहर जाना शुरू हुई तो उन्होंने अब लगता है ऐसे कि उन्होंने अपने पब्लिक नैरेटिव बनाने के लिए या अपनी इमेज बिल्डिंग के लिए उन शख्सियात को बुलाया जिनके मिलियंस फॉलोअर्स थे, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो जो पब्लिक का बयानिया है वो बना सकते हैं। तो चौधरी सरफराज ने भी ये गेम खेली और उन्होंने उन इन्फ्लुएंसर को बुलाया जिनकी आजकल वीडियोस भी काफ़ी वायरल हैं और आप देखते हैं कि वो उनके साथ खुशगपियाँ कर रहे हैं, उनसे मुलाकातें कर रहे हैं। तो सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा था। तो उसकी जो सूरत हाल है, उसकी जो नौबत है वो अब सामने आ चुकी है कि वो ये शायद ये सारा कुछ उस बयानिए को कंट्रोल करने के लिए किया जा रहा था कि अगर डक्की भाई इस हवाले से बात करते हैं या जो बाकी लोग इस हवाले से बात करें तो जो इन्फ्लुएंसर मिलवाए जा रहे थे डक्की भाई से कि वो उस बयानिए को कंट्रोल कर सकें, वो इस हवाले से बता सकें कि जी वो हवालात में बिल्कुल ठीक है और उस पर कोई तशद्दुद नहीं किया गया। लेकिन जैसे ही डक्की बाहर आए उन्होंने कुछ रोज़ के बाद अपनी वो हालत बताई, वो अपने साथ गुजरा हुआ जो उनके साथ सलूक था वो बताया किस तरीके से जो एडिशनल डायरेक्टर थे चौधरी सरफराज उन्होंने उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। लेकिन इस सारी सूरत हाल में सवालात और भी उठते हैं कि आखिर ये सारा कुछ क्यों किया जा रहा था। क्या एक शख्स जो कस्टडी में मौजूद है और उससे वो ऑफिसर पूछ रहा है कि क्या मैंने आप पे तशद्दुद किया, तो उसने आगे से क्या जवाब देना है?
اس نے تو یہی کہنا ہے کہ مجھے میرے ساتھ کچھ نہیں کیا گیا، میں بالکل ٹھیک ہوں، اور میں یہاں پر میرے ساتھ کوئی ایسا سلوک نہیں کیا جا رہا جس کے حوالے سے باہر باتیں کی جا رہی ہیں۔ تو آخر سوال تو یہی اٹھتا ہے کہ آخر ایسی نوبت کیوں پیش آئی، اور کیا چودھری سرفراز اتنے زیادہ مضبوط ہے کہ ان کا کنٹرول ان لوگوں پر بھی تھا جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اپنی رائے میں کسی قسم کی جو بائسنس ہے وہ نہیں کرتے، وہ ایک آزادانہ رائے کے مالک تھے۔ لیکن آخر چودھری سرفراز کی دعوت پر وہ سارے لوگ کیوں جمع ہوئے اور انہوں نے ڈکی بھائی سے اس وقت ملاقات کی؟ تو کیا انہوں نے یہ سوال نہیں پوچھا کہ آخر آپ ہمارے سامنے ان سے یہ سوال کیوں پوچھ رہے ہیں کہ آپ پر تشدد ہوا یا نہیں؟ یہ بھی تو پوچھا جا سکتا تھا کہ آپ ادارے کے اس وقت سربراہ موجود ہیں، ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں، آپ کی کسٹڈی میں ایک ہے، تو اس کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں، تو کیا یہ ٹھیک ہے یا نہیں؟ تو ان کو یہ ضرورت کیوں پیش ہے؟ تو یہی اب صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ شاید چودھری سرفراز کو اب لگنا شروع ہو چکا تھا کہ یہ چیزیں باہر آئیں گی، تو انہوں نے ایک میڈیا اسٹریٹجی بنائی۔ انہوں نے یہ کوشش کی کہ وہ شاید اس طریقے سے اپنے خلاف شروع ہونے والے بیانیے کو کنٹرول کر لیں، اور جو انہوں نے انفلوئنسر بتائے تو وہ شاید باہر جا کر ویڈیو پیغامات دیں اور کہیں کہ چودھری سرفراز بالکل معصوم ہے اور انہوں نے اس طرح کا کوئی رویہ نہیں اپنایا اور ڈکی بھائی بالکل خوش و خرم ہے۔ لیکن ڈکی نے جیسے ہی وہ باہر آیا تو اس نے تو فوراً کہہ دیا کہ میرے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا گیا اور مجھے اس طرح ٹارچر کیا جاتا رہا، اور مجھ سے جس لینگویج میں گفتگو کی جاتی رہی وہ بھی انتہائی افسوسناک ہے۔ تو اب جو انفلوئنسر ہیں، اب صورتحال یہ ہے کہ وہ اب کوشش کر رہے ہیں کہ اب ان کا نام نہ لیا جائے اور جو یہ صورتحال ہے اس معاملے کا رخ کسی اور طرف موڑا جائے۔ لیکن یہ جو صورتحال ہے اب اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب بھی ہمارے ہاں کوئی بااختیار ہوتا ہے، جب بھی کوئی ہمارے ہاں طاقت کے نشے میں دھت ہوتا ہے، تو اس وقت اس کے سامنے جو بھی ہوں وہ اس کے سامنے پیش ہوتے ہیں، اس کے سامنے بات بھی کرتے ہیں، اس کی دعوتوں میں بھی جاتے ہیں، اس کے ساتھ ملنا بھی پسند کرتے ہیں اور اس کے ساتھ بیٹھنا اور سیلفیاں بنوانا بھی پسند کرتے ہیں۔ لیکن جب وہ مشکل میں آئے تو پھر وہ کہتے ہیں اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں۔ اس وقت دو صورتحال چل رہی ہیں، ایک چودھری سرفراز جن کے مظالم کی وجہ سے ڈکی بھائی آپ بات کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ انہوں نے یہ سلوک کیا، اور دوسری جانب وہ انفلوئنسر جنہوں نے ان سے ملاقاتیں کی، جن کی ویڈیوز باہر ہیں، وہ بھی پریشان ہیں کہ پبلک جو ہے ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے کہ آخر وہ کس کیپیسٹی میں ایک حوالات میں بند شخص کو ملنے کے لیے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ ملنے کے لیے ملاقات ہوتی ہے، وہ ایک قانون اجازت دیتا بھی ہے، لیکن ان کے سامنے آخر صفائیاں کیوں پیش کی جا رہی تھی اور وہ کس قانون کے تحت کی جا رہی تھی؟ تو یہ سوالات اب اٹھنا شروع ہو چکے ہیں۔